अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फखर दुरानी और आप देख रहे हैं फैक्ट चेक पाकिस्तान। आज 3 मौज़ूआत पे बात करेंगे। पहले नंबर पे बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 7 जजों ने मुतालबा किया है कि सीनियर तरीन जज को इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाया जाए। क्या उनको बनाया जाएगा, उनके खत के ऊपर अमल दरामद होगा या नहीं होगा। साथ ही इस पे भी बात करेंगे कि क्या जजेस की तरफ से ये लिखा जाने वाला खत दुरुस्त अमल है या किसी कानून की खिलाफ वर्जी है। तफसीलन बात होगी। दूसरे नंबर पे बात करेंगे इमरान रियाज के हवाले से। इमरान रियाज पाकिस्तान छोड़ के ये कहा जा रहा है कि बरतानिया पहुंच गए हैं और इस हवाले से एक बहस जारी है कि क्या वो उनकी सहूलतकारी हुई है और सहूलतकारी के ज़रिए पाकिस्तान से वो निकले हैं, या फिर ये कि वो जिस तरह एक इम्प्रेशन दिया जा रहा है कि पता नहीं अफ़गानिस्तान और दीगर ममालिक से होते हुए वो बरतानिया पहुंचे हैं, इसमें कोई हकीकत है। इस पे बात होगी। और तीसरे नंबर पे बात करेंगे ट्रंप की तरफ से उठाए जाने वाले गैर कानूनी तारकीन वतन के लिए जो इक़दामात हैं उनके खिलाफ, वो हर गुजरते दिन के साथ मजीद सख्त होते जा रहे हैं। इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा ओवरऑल दुनिया भर के ऊपर, क्या इमिग्रेशन के ऊपर और जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं यूरोप भी यही इस तरह के कुछ इक़दामात उठा सकता है या नहीं। तफसीलन इस पर भी बात होगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं जो जजेस की तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 7 जजेस ने दरअसल ख़त लिखा है। एक तो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट, उनको ख़त लिखा है। उसके साथ साथ जो बाकी भी अहम स्टेक होल्डर्स हैं इस टाइम, सदर पाकिस्तान, उनको ख़त लिखा है। उसके साथ साथ जो बाकी हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस हैं उनको भी ख़त लिखा है। उसके साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, उसको भी ख़त लिखा है। ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की तरफ से जो बेचैनी का इजहार किया जा रहा है, जो कि खतूत का सिलसिला उन्होंने शुरू किया है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह जस्टिस मंसूर अली शाह सुप्रीम कोर्ट से ख़त लिखते हैं, इसी तरह का ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस हैं उनकी तरफ से खतूत का ये सिलसिला शुरू किया गया है। दरअसल ये जो ख़त लिखने का जो वजह है या रीज़न है वो यही है कि जो मीडिया पे रिपोर्ट्स आ रही हैं कि लाहौर हाई कोर्ट से एक सीनियर जो जज हैं उनको ट्रांसफ़र किया जाएगा यहाँ पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, क्योंकि वो सीनियरिटी में सबसे ये जो मौजूदा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस हैं उनमें सबसे सीनियर होंगे, इसलिए उनके चीफ जस्टिस बनने के इम्कानात भी हैं। वो इसलिए चीफ जस्टिस बनने के इम्कानात हैं क्योंकि अब जो जुडिशल कमीशन है उसकी तरफ से इजलास बुला लिया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नए जजेस की तैनाती के लिए। 8 जज मजीद जो है वो नए लगाए जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में। उसका भी जो पस मंज़र या बैकग्राउंड वही है कि जो जस्टिस मंसूर अली शाह की तरफ से बार बार जो फुल कोर्ट का मुतालबा किया जा रहा है कि वो फुल कोर्ट का इजलास बुलाया जाए, 26वीं आईनी तरमीम को रिव्यू किया जाए। कभी किसी मुकदमे के बहाने वो टेकअप करके ये मुतालबा कर रहे हैं कि फुल कोर्ट बनाया जाना चाहिए। तो उस बुनियाद के ऊपर जो मेरी इतला थी, और मैंने आपको पहले ही कुछ हफ्ते पहले ये आपको अपने वीलॉग में बताया था कि हुकूमत की तरफ से ये फैसला कर लिया गया है कि सुप्रीम कोर्ट में मजीद नए जजेस लाए जाएंगे ताकि ये जो बार बार एक जो हर्डल क्रिएट्स की जा रही हैं या फिर ये जो मुतालबात किए जा रहे हैं फुल कोर्ट बना के आईनी तरमीम को रिव्यू किया जाए, तो उसके लिए हुकूमत ये नंबर्स ऑफ जजेस वो बढ़ा देगी सुप्रीम कोर्ट में। अब वही हुआ है। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उसके हवाले से ये भी तवक्को की जा रही है, क्योंकि ये सीनियरिटी में भी बाकी जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उनमें सीनियर्स में से एक हैं, तो इसलिए इनके चांसेस हैं कि ये सुप्रीम कोर्ट में इनको एलिवेट किया जाएगा। तो फिर यहाँ पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक जो चीफ जस्टिस ऑब्वियसली लगाया जाएगा। तो उसके लिए ये जो जजेस जो मौजूदा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस हैं वो ये चाहते हैं कि इनमें से किसी एक को जो सीनियर हैं उनको एक जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के तौर के ऊपर लगाया जाना चाहिए, जबकि इतलात और जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं वो यही हैं कि लाहौर हाई कोर्ट वाले जो जज होंगे उनको लगाया जाएगा। ये वो तहफ़्फ़ुज़ात हैं और ये वो खदशात हैं जिसके तहत जो मौजूदा जजेस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ख़ासतौर के ऊपर वो 6 जज जिन्होंने पहले ख़त लिखा था, उसके साथ साथ 2 मज़ीद जो ऐड कर दिए गए उसमें पहली मरतबा जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब, उनका नाम भी शामिल है, ताहम उनके दस्तखत इस ख़त के ऊपर नहीं है। लेकिन उन्होंने भी जो चीफ जस्टिस है उसके साथ साथ सदर को और उसके साथ साथ जो बाकी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उन तमाम को खतूत लिखे हैं और ये मुतालबा किया है ख़ासतौर के ऊपर के जो जजेस के हवाले से जो सीनियरिटी है उसके असूल को मद्देनज़र रखना चाहिए। और उसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि जो जजेस की तैनाती है वो उसको आइन के तहत उसको बाकायदा तौर के ऊपर उसको अमल दरामद करना चाहिए। और दूसरी किसी अदालत से अगर जज लगाया जाएगा तो इससे ना सिर्फ ये कि आइन के साथ फ्रॉड होगा बल्कि इससे जो सीनियरिटी है वो जो अगर तब्दील होगी तो ये बिल्कुल एक गलत एक प्रेसिडेंट सेट किया जा रहा है।
یہ ان ججز کی طرف سے وہ کیا گیا ہے، اور پھر انہوں نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو موجودہ ججز ہیں اس میں سے 3 سینئر ججز میں سے کسی ایک کا جو ہے وہ بطور چیف جسٹس تعیناتی کی جائے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہ جو چیف جسٹس بنانے کے لیے بامانی مشاورت بھی انہوں نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ یہ ضروری ہے۔ تو یہ خط لکھا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی طرف سے۔ ابھی کچھ دن پہلے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہی جسٹس کیانی تھے، انہوں نے یہ کہا کہ ان کا جو خط تھا وہ بنیادی طور پہ ایک جو 26ویں آئینی ترمیم ہے اس کی بنیاد بنا۔ تو یہ ججز کی طرف سے باقاعدہ طور کے اوپر اب یہ ایکٹیویزم شروع ہو چکا ہے، جو اس طرح کے خطوط اور اس طرح کے جس طرح اظہار کیا جا رہا ہے آئینی ترمیم کے اوپر یا اس کے اوپر خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے، جب تک آئینی ترمیم کو کسی عدالت سے غیر آئینی قرار نہیں دیا جاتا تو تب تک یہ تمام، چاہے وہ ججز ہوں یا جو باقی چاہے وہ آرمڈ فورسز ہوں، بیوروکریسی ہو، پولیٹیشنز ہوں، سب کو اس آئین کے اوپر عمل درآمد کرانے کے یہ پابند ہوتے ہیں۔ اور ججز کے لیے تو بالخصوص اس لیے بھی کیونکہ انہوں نے آئین کو پروٹیکٹ کرنے کے حوالے سے اوتھ لیا ہوتا ہے۔ جب یہ اپنا حلف لیتے ہیں تو حلف نامے میں یہ باقاعدہ اس کا وہ دیا ہوا ہے جو آئین کو پروٹیکٹ کرنے کے حوالے سے اور آئین کی پاسداری کے حوالے سے۔ تو یہ ججز کی طرف سے بارہا یہ اس طرح کا جو اظہار خیال کیا جاتا ہے 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے، جو جس طرح کے اعتراضات اٹھائے جا رہے ہیں ججز کی طرف سے، جب تک یہ میں سمجھتا ہوں کہ غیر آئینی ڈکلیئر نہیں ہو جاتا تو یہ ججز کو اس کے اوپر عمل درآمد کرنا ہی پڑے گا۔ اب ذرا اس پہ اگر یہ کریں کہ کیا یہ ججز کی طرف سے جو خط لکھنا ہے یہ بالکل ایک درست عمل ہے یا نہیں ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ججز کی طرف سے یہ اس طرح کے خطوط لکھے جا رہے ہیں اور 5-5 6-6 7-7 8-8 ججز مل کے ایک جو خط اور ایک ایشو کو اٹھا رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ججز کی طرف سے جو گورنمنٹ سروس جو کنڈکٹ رولز ہیں آف 1964 اس کی بھی خلاف ورزی ہے، کیونکہ اس میں جوائنٹ ریپریزنٹیشن کسی بھی معاملے سے، کسی بھی حوالے سے اگر آپ کے اختلافات ہیں حکومت سے ہوں یا کسی پالیسی سے ہوں یا کسی آئین یا قانون سے ہوں، تو اس کے لیے یہ جو گورنمنٹ جو سروس کنڈکٹ رولز ہیں اس کے تحت آپ جوائنٹلی کوئی 10 کا 15 کا یہ ایسوسیشن بنا کے یا اس طرح کھلے عام جو نہ صرف یہ کہ تحفظات کا اظہار نہیں کر سکتے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اختلافات بھی ہوں، تو آپ یہ جوائنٹلی آپ جو سروس آف پاکستان میں ہوتے ہیں جب تو یہ نہیں کر سکتے۔ تو یہ ججز کی طرف سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کی بھی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، لیکن یہ ججز کے لیے ہمیشہ سے ہم نے دیکھا ہے کہ جب یہ ان کی اپنی مرضی ہوتی ہے، یہ جس طرح آئین اور قانون کی تشریح کر دیتے ہیں، ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ یہی جو ججز اب یہ اختلافات کر رہے ہیں کہ کسی اور ہائی کورٹ سے کسی جج کو نہیں لایا جا سکتا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، یا سینیورٹی کے بیس کے اوپر اس کو چیف جسٹس نہیں بنایا جا سکتا۔ اگر میں آپ کو ماضی کا بتاؤں کہ ماضی میں 1994 میں سپریم کورٹ میں تھے، اس ٹائم جسٹس ارشاد حسن خان وہ جج تھے سپریم کورٹ میں، تو ان کو ایکٹنگ چیف جسٹس کا چارج دیا گیا لاہور ہائی کورٹ کے لیے، اور وہ جو جسٹس ارشاد حسن خان صاحب تھے وہ کوئی 3 سال تک 1994 سے مارچ 1996 تک وہاں پہ ایکٹنگ ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس کے طور کے اوپر بھی کام کرتے رہے اور سپریم کورٹ کے جج کے طور کے اوپر بھی تھے۔ تو یہ جب یہ کسی آئین میں نہیں لکھا ہوا، یہ کسی قانون میں نہیں لکھا ہوا کہ سپریم کورٹ کا جج ہائی کورٹ کا ایکٹنگ چیف جسٹس کا وہ جو اپنے فرائض ہیں وہ سر انجام دے گا، لیکن اس کے باوجود ججز جب چاہتے ہیں اپنی مرضی کا یہ آئین اور قانون کی تشریح کر لیتے ہیں، ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ تو یہی وہ وجہ تھی کہ جب یہ اس طرح عہدے کا وہ کیا گیا تھا تو پھر 1996 میں الجہاد ٹرسٹ کیس کا فیصلہ آیا تھا، پھر اس میں یہ پھر جو ہے وہ پرنسپل سیٹ کر دیا گیا تھا کہ جب کسی بھی جو یہ جوڈیشری کے اندر کوئی ویکنسی ہوگی یا سیٹ ویکنٹ ہوگی، ریٹائرمنٹ کے حوالے سے ہو، نارمل پروسیس کے تحت ہو، تو اس میں 30 ڈیز کے اندر جو ہے وہ ویکنسی کو فل کرنا ہوگا، یعنی جج تعینات کرنا ہوگا۔ اگر کوئی ریزگنیشن ہو جاتا ہے یا کسی ڈیتھ کی وجہ سے یہ جو جج کا عہدہ ہے یا سیٹ ہے وہ خالی ہوتی ہے، تو پھر اس صورتحال میں پھر جو 90 ڈیز میں یہ پورا کرنا ہوگا۔ تو اس ٹائم یہ ایک جو رولز ہے وہ ایک سیٹ کیے گئے تھے، اس سے پہلے یہ جو ججز کے حوالے سے اس طرح کا وہ معاملہ نہیں تھا۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو جوڈیشری کو یہ خود بھی سوچنا چاہیے کہ یہ جس طرح آئین کے ساتھ جتنا زیادہ کھلواڑ جوڈیشری نے کیا ہے، شاید ہی
किसी और इदारे ने किया हो, तो ये जजेस को अपना भी गिरबान देखना चाहिए। जब ये खुद अपने ऊपर इनको या अपना एक उनको जब ये इम्पैक्ट पड़ने लगा है, तो उसके बाद ये इस तरह के आइन और कानून की सरबुलंदी और अदलिया की आज़ादी याद आ जाती है। अदरवाइज़ ये क्या कुछ नहीं करते रहे। इवन जो डिक्टेटर्स जितने भी थे, उन सबको जितने भी उनके मार्शल लॉज थे, उनको कानूनी या आइनी जो जवाब पेश किया इन्हीं जजेस ने दिया। हालांकि अब जो 18वीं तरमीम के बाद ये जितना भी जो आर्टिकल 6 है हाई ट्रीजन के हवाले से, उसमें जितना भी जो डिक्टेटर्स के साथ सहूलतकार होते हैं उनके हवाले से भी सज़ा का बाकायदा वो बताया गया है, तयन किया गया है। लेकिन उसके बावजूद ये जुडिशरी के ऊपर ये, क्योंकि इन्होंने हमेशा जो डिक्टेटर्स थे उनको फैसिलिटेट किया, नज़रिया ज़रूरत के तहत उनके मार्शल लॉज को लीगलाइज किया, अगर ये हुकूमतें जो है वो इनके हवाले से भी ये कार्रवाई करना शुरू कर दें, तो फिर मेरा ख्याल है कि ये वही बात है कि जब ये जुडिशरी की अपनी कोई मनपसंद चीज़ हो, वो चाहे वो गैर कानूनी या गैर आइनी ही क्यों ना हो, तो उसके लिए ये कभी कुछ नहीं कहते। लेकिन जब ये इनके अपने जो इंटरेस्ट हैं उसको ठेस पहुंचती है, तो ये हमेशा उनको आइन और कानून याद आ जाता है। बहरहाल इस पे जो मज़ीद अपडेट और पेशरफ्त होगी वो बात करते रहेंगे। अब ज़रा बात कर लेते हैं इमरान रियाज के हवाले से। ये मीडिया और सोशल मीडिया के ऊपर डिस्कशन जारी है कि इमरान रियाज किस तरह पाकिस्तान से बाहर गए। आपके इल्म में होगा कि ये कुछ अर्सा पहले इस हवाले से खबरें चली थी और ये कहा गया था और ये दावा किया गया था कि इमरान रियाज पाकिस्तान छोड़ चुके हैं। गालबन कोई 1-1.5 महीना हो गया है। ये पहले इस तरह की खबरें चली थी और ये कहा गया था कि वो शायद मिडल ईस्टर्न किसी कंट्री में चले गए हैं, और बहरैन का नाम लिया जा रहा था कि वो शायद, क्योंकि उनकी फैमिली भी पहले वहाँ पे ही मुकीम थी, तो वो उधर जा सकते हैं और उधर चले गए हैं। बहरहाल उसके बाद फिर ये जो है वो कुछ खामोशी हो गई। मैंने भी इस हवाले से जो इमरान रियाज के करीबी दोस्त हैं और जो वकील हैं मियाँ अली अशफाक, उनसे बात की थी उस टाइम। तो मैंने उनसे पूछा था कि क्या वो वाकई पाकिस्तान छोड़ गए हैं, तो उस टाइम उन्होंने कहा था कि वो इस हवाले से अभी कुछ डिस्क्लोज नहीं कर सकते, क्योंकि उनकी जो सिक्योरिटी और जो उनकी सेफ्टी है वो सबसे ज़्यादा उनकी प्रायोरिटी है। तो इस हवाले से वो किसी भी हवाले से बात नहीं करना चाहते। बहरहाल उस टाइम जो बज़ाहिर लग रहा था और ये जो खबरें आ रही थी कि वो इमरान रियाज चले गए हैं यहाँ पाकिस्तान से, बज़ाहिर यही लगता है कि जो अब इमरान रियाज की तरफ से दावा किया जा रहा है कि वो बैरून मुल्क पहुंच गए हैं और यूके, या इस हवाले से जो पीटीआई के जो हामी लोग हैं वो भी यही बता रहे हैं कि वो यूके पहुंच गए हैं। तो ये इस हवाले से जो खबरें चल रही हैं, और फिर उस तरफ जो एक इम्प्रेशन दिया जा रहा है कि बड़ी मुश्किलात, बड़ी जो तकालीफ झेलने के बाद वो पता नहीं किस किस मुल्क से होते हुए, किस तरह के भेस बदलते हुए वो यहाँ से पाकिस्तान से फरार हुए हैं, अपना सब कुछ यहाँ छोड़ के। तो ये एक इम्प्रेशन दिया जा रहा है जैसे कि इमरान रियाज ने बहुत बड़ी कुर्बानी दी है, और ये कुर्बानी ही है कि वो मुल्क छोड़ के चले गए हैं। जो उसके खिलाफ कुछ लोग हैं पीटीआई के ही, वो भी बड़े करीब समझे जाने वाले, वो ये लोग कहते हैं कि ये डील करके गए हैं इमरान रियाज, और डील के बगैर, जो सहूलतकारी के बगैर ये पॉसिबल ही नहीं था कि इमरान रियाज मुल्क छोड़ के जाएं। मेरी इस हवाले से मैंने कुछ अर्सा पहले इन्हीं के जब वकील से बात की थी, जब ये इमरान रियाज गिरफ्तार थे और उस टाइम तक मिसिंग थे, उस टाइम मैंने उनसे बात की थी। तो तब भी जो मियाँ अली अशफाक ने मुझे ये बताया था कि 3 ऑप्शंस हो सकती हैं। एक ये है कि इमरान रियाज बिल्कुल खामोश हो जाए, वो ये यूट्यूब के ऊपर टारगेट करना इस तरह इदारों को और उसको वो करना छोड़ दें। दूसरा यही हो सकता है कि वो जो इसी तरह मिसिंग रहें, और तीसरा यही हो सकता है कि कुछ जो है वो खामोशी अख्तियार करते हुए उनको फिर ये प्रोड्यूस कर दिया जाए, किसी पुलिस के हवाले किया जाए, और उसके बाद जो है ये फिर रिहा हो सकते हैं। तो बज़ाहिर मुझे जो मैं रिकॉल करता हूँ कि जो उस टाइम इनसे बात हुई थी, मुझे यही लगता है कि ये आहिस्ता आहिस्ता, ये मुमकिन ही नहीं है कि पाकिस्तान से इस तरह छोड़ के चले जाना, अनलेस जब तक कि आपकी कोई बॉर्डर के ऊपर कोई बाकायदा सहूलतकारी ना हो और उसके साथ साथ जो कोई मिली भगत ना हो, तो उसके बगैर ये नामुमकिन है पाकिस्तान को छोड़ के इस तरह निकलना। तो या तो यही हो सकता है कि इमरान रियाज ने कोई उसी तरह की जो है वो कोई इनको लिख के दिया है कि वो फ़ौज को और इस्टेब्लिशमेंट को इस तरह टारगेट नहीं करेंगे, और उसके इवज़ जो है वो अपनी जान बचा के वो यहाँ से पाकिस्तान से चले गए हैं। एक तो ये मुमकिन हो सकता है, और दूसरा फिर यही है कि जिस तरह ये दावा किया जा रहा है इमरान रियाज की तरफ से और जो उनके हामी लोग हैं उनकी तरफ से कि बड़ी मुश्किलात से वो यहाँ से गए हैं, फ़रार होके गए हैं,
قاسم سوری نے پھر یہ کہا کہ ان کے لوگوں نے کافی ہیلپ کی ہے، افغانستان کے اندر سے کچھ لوگوں نے وہ ہیلپ کی ہے، تو یہ ممکنات میں سے ہے، تاہم یہ اتنا زیادہ پاسبل اس لیے نظر نہیں آ رہا کہ یہ پاکستان سے چھوڑنا ہے، ان کی یہاں پہ پراپرٹیز، ان کی فیملیز سب کچھ ہے، تو یا تو پھر وہی ہے کہ یہ آنے والے دنوں میں ان کے کنڈکٹ سے واضح ہوگا کہ اگر تو یہ بالکل اداروں کو اور اسٹیبلشمنٹ کو اور فوج کو ٹارگٹ کرنا چھوڑ دیتے ہیں اور صرف تنقید کا جو ہدف ہے وہ جو سویلین گورنمنٹ ہے اس کے اوپر رہتا ہے، تو پھر یہ واضح طور کے اوپر نظر آئے گا کہ شاید یہ کچھ اس طرح کی انڈرٹیکنگ دے کے یا کچھ اس طرح کی کوئی وہ کی گئی ہے، ان کی طرف سے کمٹمنٹ کی گئی ہے اور اس بنیاد کے اوپر ان کو پاکستان سے جاننے دیا گیا ہے۔ بہرحال یہ اب آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں ٹرمپ کی طرف سے جو اقدامات اٹھائے گئے ہیں، خاص طور کے اوپر جو ٹرمپ کی طرف سے ویسے تو بہت زیادہ اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، لیکن جو تارکین وطن کے حوالے سے جو اقدامات ہیں پچھلے 3-4 دنوں میں، کوئی یہ جو میڈیا کے اوپر رپورٹ ہو رہے ہیں جو واقعات ہیں، کوئی 4 دنوں میں 10,000 کے قریب امریکہ میں غیر قانونی تارکین وطن ان کو گرفتار کیا گیا ہے، اور اس میں سے بھی زیادہ تر وہ لوگ ہیں جو کہ انلیگل ایکٹیویٹیز میں انوالو ہیں، جو جرائم اور اس طرح کے جو امریکہ کے اندر مختلف جو جرائم ہیں اس میں ملوث رہے ہیں، ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ نیو یارک سے جو پہلے جو ڈیموکریٹک اس کے وہ جو ڈیموکریٹ تھے میئر، وہ بھی جو کہ تنقید کرتے تھے ٹرمپ کی یہ جو امیگریشن پالیسی کے حوالے سے، یہ میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ وہ بھی اب ٹرمپ کی اس پالیسی کے حامی ہیں کہ یہ جو جرائم پیشہ عناصر ہیں ان کا قلعہ کما کرنا ہے، اور اس طرح جو انلیگل امیگرینٹس ہیں ان کو پکڑ کے گوانتانامو بے میں بھیجا جائے اور امریکہ کو اس طرح کے جو جرائم پیشہ لوگ ہیں ان سے پاک صاف کیا جائے۔ ایک تو یہ ہے، پھر دوسری طرف سے جو ٹرمپ کی طرف سے خاص طور کے اوپر جو یہ جو ایک پالیسی تھی کہ آپ کی اگر پیدائش وہاں پہ ہوتی ہے کسی جو امیگرینٹ انلیگل امیگرینٹ کے بچے کی، تو وہ اس کو بائی برتھ جو ہے وہ نیشنلٹی کا جو رائٹ دیا جاتا تھا، ٹرمپ نے وہ اس کے لیے جو لیجسلیشن کی وہ اس سے کافی جو شروع میں یہ کہا جا رہا تھا کہ اس کے اوپر کرٹیسزم ہوگا، لیکن اس پہ بھی ٹرمپ انتظامیہ نے جو اس کو جسٹیفائی کیا کہ یہ جو 19ویں صدی میں جو جتنے بھی یہاں پہ امریکہ میں آتے تھے، غلام آتے تھے، یہ ان کے لیے سہولت دی گئی تھی، اور یہ موجودہ جو انلیگل لوگ ہیں ان کے لیے یہ نہیں تھی۔ تو یہ ایک جسٹیفیکیشن، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو وائس پریزیڈنٹ ہیں ان کی طرف سے، امریکی جو وائس پریزیڈنٹ ہیں وہ ان کی طرف سے یہ باقاعدہ اس کا اعتراف کیا گیا ہے کہ وہ جو انلیگل امیگرینٹس کولمبیا اور وینزویلا اور یہ اس طرف ان ممالک کے جو تھے ان کو پکڑ کے امریکہ ان کے ممالک میں واپس بھیجتا ہے، اور یہ میڈیا پہ رپورٹس آ رہی ہیں کہ جو فوجی جہاز ہیں ان کے اوپر یہ ان کو پکڑ کے باقاعدہ جو ان کے ممالک ہیں ان میں واپس بھیجا جا رہا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ٹرمپ کی طرف سے ایک روتھلیس پالیسی خاص طور کے اوپر جو انلیگل امیگرینٹس ہیں اس کے لیے اپنائی جا رہی ہے، تو یہ کافی حد تک افیکٹو نظر آ رہی ہے۔ خاص طور کے اوپر جو ہمیشہ سے یہ کہا جاتا ہے کہ جو امریکہ کی جو اکانومی ہے اس کا انحصار ہی یہ جو امیگرینٹس ہیں اس کے اوپر ہے، اور انکلوسیوٹی ہے یا جو ایک ڈائیورس کلچر ہے وہاں پہ، اس کی بنیاد کے اوپر امریکہ میں یہ جو جتنی بھی انوویشنز ہوتی ہیں، جتنی بھی ترقی ہے، اس میں ان کا بہت زیادہ کردار ہوتا ہے۔ اور اب یہ جو ٹرمپ ہے اس کی طرف سے یہ اس طرح کی پالیسیز اپنانے سے امریکہ کے اوپر جو خاص طور پہ جو ایک پہلے ان کو ایک ایج تھا اس طرح کا وہ ختم ہو جائے گا۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ اس حوالے سے امریکی ہمیشہ سے پورا ہوم ورک کرتے ہیں کہ جو کام کے لوگ ہوتے ہیں جو امیگرینٹس ہوں ان کو ہمیشہ یہ رکھتے ہیں، اور جو بالکل ناکارہ ہوں اور خاص طور کے اوپر اس طرح کی انلیگل ایکٹیویٹیز میں بھی انوالو ہوں تو ان کو ہمیشہ جو امریکہ کی طرف سے یہ اس طرح کا باقاعدہ ہوم ورک کرنے کے بعد ہی نکالا جاتا ہے۔ تو بظاہر یہی لگتا ہے کہ یہ جو ٹرمپ انتظامیہ ہے یہ آنے سے پہلے پورا ہوم ورک کر چکی تھی، آئیڈینٹیفائی کر چکی تھی وہ پاکٹس جہاں پہ یہ سب سے زیادہ انلیگل امیگرینٹس وغیرہ تھے، ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اور ان کو پکڑا جا رہا ہے۔ تو یہ اس سے جو ایک امریکہ کے اندر جو ود ان جو یو ایس ہے وہ لوگ ایک تو اس کو میرا خیال ہے کہ وہ کافی حد تک یہ اپریشیٹ کر رہے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا کیونکہ ہمیشہ جو بھی امریکہ کی طرف سے پالیسی ہوتی ہے اس کا امپیکٹ پڑتا ہے دنیا بھر کے اوپر۔ ایک تو ڈائریکٹ امپیکٹ یہ پڑے گا کہ جن ممالک کی طرف سے یہ جو انلیگل امیگرینٹس سے وہ واپس آئیں گے تو ان کے اوپر ایک ایڈیشنل جو بوجھ ہے یا برڈن ہے وہ پڑے گا۔ دوسرا یہ کہ
ایک یہ جتنے بھی इलीगल इमिग्रेंट्स होते हैं ऑब्वियसली ये पैसा जो अपने अपने ममालिक भेजते हैं तो वो रेमिटेंस की सूरत में भी जो डेफिसिट होगा उन ममालिक को, फिर उनके लिए जॉब क्रिएशन और ये सारा चीज़ें ये तो बोझ पड़ेगा ही पड़ेगा। लेकिन जो उसके साथ साथ जो यूरोपियन ममालिक हैं ख़ासतौर के ऊपर जहाँ पे सबसे ज़्यादा ये जो इमिग्रेंट्स हैं वो जाते हैं, क्या यूरोपियन ममालिक भी ट्रंप की देखा देखी ये जो अपनी इमिग्रेशन पॉलिसीज़ हैं वो उसको सख्त करेंगे या नहीं करेंगे? बज़ाहिर यही लगता है कि इस टाइम जो यूरोप है वो ट्रंप से कोई इतना ज़्यादा खुश नहीं है। लेकिन ये मेरा ख्याल है कि जो अगर इसको 2-4 महीने देखेंगे, अगर इसके पॉजिटिव इम्पैक्ट आ रहे हुए अमेरिका के ऊपर जो इलीगल इमिग्रेंट्स को निकालने के हवाले से, तो मैं समझता हूँ कि इसकी देखा देखी यूरोप भी यही कुछ कर सकता है और यही इक़दाम इस तरह के उठा सकता है। और जो इमिग्रेंट्स हैं वो ख़ासतौर के ऊपर जो गैर कानूनी इमिग्रेंट्स हैं उनको बेदखल करने के हवाले से यूरोप भी यही पॉलिसी अपना सकता है। बहरहाल इस हवाले से जो जितनी भी मज़ीद अपडेट्स और पेश रफ्त होंगी वो आपके साथ शेयर करता रहूँगा। उम्मीद है आपको आज का प्रोग्राम भी पसंद आएगा। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।